अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़रा तसव्वुर कीजिए कि 1.5 अरब इंसानों का मुल्क हिंदुस्तान और उसके वज़ीर आज़म मोदी सरकार। मोदी साहब ने यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली से ख़िताब किया और उनकी स्पीच जो दुनिया में शायद पहले नंबर पर होनी चाहिए थी आबादी के लिहाज से। अगर 1.5 अरब इंसानों का मुल्क हो और उनकी ज़ुबान सुनने वाले मौजूद हों, लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान, 20 करोड़ आबादी का मुल्क, और उनकी स्पीच दुनिया में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली और सुने जाने वाली स्पीच करार पाई। पहले नंबर पर इमरान खान साहब की स्पीच सुनी गई और दूसरे नंबर पे अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की स्पीच को सुना गया। मोदी साहब की स्पीच को पजीराई ना अपने मुल्क में मिली ना किसी और दूसरे मुल्क में। बुनियादी वजह क्या है? बुनियादी वजह यह है कि मोदी सरकार जिस तरीके से जो पॉलिसियाँ अख्तियार किए हुए है और जो एक नेहरू और गांधी का तस्वर था हिंदुस्तान के हवाले से, उसके यकसर एक मुखालफ समत में रवां दवा है, जिसकी वजह से अगरचे मोदी वज़ीर आज़म हैं हिंदुस्तान के, लेकिन पब्लिक के अंदर एक बड़ी रिजेंटमेंट अब एक तहरीक बनती चली जा रही है। वो रिजेंटमेंट क्या है? हिंदुस्तान के हवाले से आलमी सतह पे हिंदुस्तान को जो एक सेकुलर रियासत कहलाता था, जिस हिंदुस्तान के बारे में नेहरू और गांधी का नज़रिया ये था कि वहाँ तमाम बाहमी भाईचारे से मिलजुल कर रहेंगे। गुजरात के फसादात से पॉपुलैरिटी हासिल करने वाले मोदी जब से वज़ीर आज़म बने हैं, उन्होंने इस पूरी रियासत को एक हिंदू रियासत में तब्दील करने के लिए तमाम तर इक़दामात शुरू कर रखे हैं। और यही वजह है कि आज हिंदुस्तान के अंदर बड़ी ऐसी आवाज़ें उठ रही हैं, वो आवाज़ें जो इवन बीजेपी के अंदर से भी उठ रही हैं। और ये कहा जाने लगा है कि मोदी ने जिस तरीके से बीजेपी को भी एक नज़रिए उसको तब्दील कर दिया है और वो पूरी रियासत एक हिंदू रियासत की तरफ उसे लेकर चले गए हैं, जिसकी वजह से ख़ासी मुश्किलात हिंदुस्तान के लिए अपने लिए भी पैदा होती चली जा रही हैं। हिंदुस्तान की इकानमी के लिए, हिंदुस्तान के अपने वजूद के लिए मोदी की पॉलिसियाँ, मोदी सरकार की सोच ख़ुद एक बड़ा ख़तरा बनती जा रही है। मुसलमानों के साथ जो कुछ हो रहा है, कश्मीर में जो इक़दाम उठाए गए मोदी सरकार की तरफ से, कश्मीर का स्टेटस जिस तरीके से तब्दील करने की एक पूरी प्लानिंग की गई, फिर जिस तरीके से वहाँ मुसलमानों के साथ सलूक रवा रखा गया, उस पर तो आवाज़ें पहले ही उठती थी मुसलमानों की तरफ से। मुसलमान उस पर सरापा एहतजाज भी थे, मुसलमान अपना हक मांगते थे। लेकिन अब कश्मीर के अंदर वो लोग जो हिंदुस्तान की रियासत के साथ हमेशा से ताउन करते रहे, हिंदुस्तान की रियासत के इंतखाबात में हिस्सा लेते रहे, रियासती असम्बली बनती रही, वज़ीर आला बनते रहे, आज वो भी मोदी सरकार की पॉलिसियों की वजह से इस वक्त रियासती फ़ैसलों के ख़िलाफ़ खड़े हुए नज़र आते हैं। फिर गुजरात में जिस मुस्लिम फसादात का आगाज़ हुआ, उससे लेके आज तक मोदी सरकार का जो रवैया है वो मुसलसल मुसलमानों के साथ जिस किस्म का रवैया अपनाए हुए हैं, वो शायद अब किसी से ढका छुपा नहीं रहा। अवैसी साहब की स्पीच और उनकी तरफ से ये ऐलान कि जिस तरीके से मुसलमानों को वहाँ पे उनकी नस्ल कुशी की जा रही है, मुसलमानों को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है और मुसलमानों को जिस तरीके से दीवार से लगाया जा रहा है, ख़ुद हिंदुस्तानी रियासत के इत्तेहाद के लिए सख्त नुकसानदेह है। फिर उसके साथ जो बीजेपी का नज़रिया था, वाजपेयी वज़ीर आज़म थे, अटल बिहारी वाजपेयी, पाकिस्तान के साथ उनके तल्लुकात जिस तरीके से थे, वो पीपल टू पीपल कंटेक्ट का आगाज़ किया। हालांकि वो बीजेपी के वज़ीर आज़म थे, लेकिन उस वक्त भी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के माबैन तल्लुकात बेहतर करने की एक भरपूर कोशिश की गई। पीपल टू पीपल कंटेक्ट का सिलसिला शुरू हुआ, डायलाग शुरू हुआ, कश्मीर पे बातचीत हुई। वाजपेयी लाहौर आए, लाहौर आके पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम किया और इस दो कौमी नज़रिए को तस्लीम किया और तमाम मामलात को, तमाम इश्यूज़ को टेबल पर बैठ कर हल करने की बात की। लेकिन उसके बरक्स उसी बीजेपी को आज मोदी सरकार यहाँ पे ले आए कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के माबैन तल्लुकात कशीदा हैं, सरहदों पे कशीदगी है, लाइन ऑफ कंट्रोल पे हर वक्त फायरिंग का सिलसिला जारी है, पीपल टू पीपल कंटेक्ट ख़त्म हो चुका है। एक नफ़रत की सियासत मोदी सरकार ने जो शुरू की थी वो अपनी इस वक्त पीक पर है और इस वक्त जो सूरत हाल हिंदुस्तान के अंदर पाई जाती है, उसकी वजह से अब हिंदुस्तान को ये कहना कि हिंदुस्तान एक सेकुलर रियासत है, ये हिंदुस्तान एक तमाम मज़ाहब के मानने वालों के लिए एक पुरअमन मुल्क है, ये बड़ा एक हिंदुस्तान के लिए और हिंदुस्तान की हुकूमत के लिए मुश्किल इसका जवाब होता चला जा रहा है। क्योंकि जगह जगह से शिकायत हैं, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर इवन पढ़े लिखे स्टूडेंट्स भी अपने उन कोलीग्स के ऊपर, अपने ही शहरियों पर तशद्दुद करते हैं इसलिए कि उनके मज़हब को वो मानने वाले नहीं हैं। फिर ये सोच निचले दर्जे के हिंदुओं से बढ़ती हुई दीगर पार्टियों के हवाले से भी जो बीजेपी का मौक़िफ़ बनता चला जा रहा है, उस पर भी अब शदीद तहफ़्फ़ुज़ात लोगों को उठना शुरू हो गए हैं। और वो हिंदुस्तान जो शाइनिंग हिंदुस्तान
کا نعرہ لے کے آگے بڑھنا چاہ رہا تھا، اب اس ہندوستان کے اپنے وجود کے اوپر بہت سے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ کیا ان حالات میں مودی کی پالیسیوں کا اگر تسلسل رہتا ہے تو ہندوستان کی اپنی سالمیت کے لیے کتنے خطرات ہوں گے، ہندوستان کے اندر جو بڑھتی تحریکیں ہیں ان کا راستہ کیسے روکا جائے گا، جو کہ نفرت کی سیاست ہے جس کو مودی نے بہت پروان چڑھا دیا ہے، اس نفرت کی سیاست کو ختم کیسے کیا جائے گا، بی جے پی کے اوپر جو اس وقت چھاپ آ چکی ہے انتہا پسندوں کی، انتہا پسند ہندو ہونے کی، اس کو کیسے ختم کیا جائے گا۔ اگرچہ کانگریس کی لیڈرشپ کی کمزوری ہے، کانگریس کے اندر لیڈرشپ کا فقدان ہے، اپوزیشن جماعتوں میں لیڈرشپ کا فقدان ہے، اس کا فائدہ بہرحال مودی سرکار نے اٹھایا اور اب بھی مودی سرکار اس کا فائدہ اٹھا رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ علاقائی جماعتیں تقویت پکڑ رہی ہیں۔ علاقائی جماعتیں تقویت اس لیے پکڑی کہ کانگریس ایک بڑی جماعت تھی اور کانگریس کی لیڈرشپ میں فقدان کی وجہ سے، لیڈرشپ ایکٹیو نہ ہونے کی وجہ سے مودی کو یہ موقع ملا کہ وہ انتخابات بھی جیتے، لیکن اس کے بعد سے مسلسل اب مودی کے اندر کے خلاف تنقید ہندوستان کے اندر بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ پڑھے لکھے لوگ، تجزیہ کار اب اس بات پہ آواز اٹھاتے ہیں کہ ہندوستان کو اگر آگے بڑھنا ہے، ہندوستان کو اگر شائننگ ہندوستان بننا ہے تو کم از کم ہندوستان کے اپنے انٹرنل ایشوز جو ہیں خاص طور پہ اس کو حل کرنا پڑے گا، اور خاص طور پہ جو ہندوتوا ایک ریاست کا تصور بنتا چلا جا رہا ہے کہ ہندوستان ایک ایسی انتہا پسند ہندو ریاست میں اگر تبدیل ہو جاتا ہے پھر اقلیتیں کس حد تک ہندوستان کے اندر محفوظ رہیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ہندوستان، میں نے جیسے کہ پہلے کہا کہ 1.5 ارب انسانوں کا ملک، لیکن اس کی سپیچ اگر ہو یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں، اس کی سپیچ کو دنیا میں اتنی پذیرائی نہ ملے جتنی پاکستان قدرے چھوٹا ملک، آبادی کے لحاظ سے چھوٹا ملک، اس کی وزیر اعظم عمران خان کی سپیچ اگر دنیا میں پہلے نمبر پہ آئے تو یہ اب عالمی سطح پہ بھی چیزیں محسوس کی جانے لگی ہیں کہ ہندوستان آخر ایک انتہا پسند ریاست بن کر دیگر ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو کیسے قائم رکھ سکے گا۔ بابری مسجد کا فیصلہ کوئی چھوٹا فیصلہ نہیں ہے، بابری مسجد کے فیصلے کے بعد اور محرومی مسلمانوں میں بڑھی ہے، یعنی ایک ایسا فیصلہ جس کے نتیجے میں تمام ملزمان بری ہو جائیں، کسی کے اوپر ثبوت ہونے کے باوجود اس کو کٹہرے میں نہ کھڑا کیا جانا، پھر ایک ہندوستان کی ریاست کے جو عدالتی نظام ہے اس کے اوپر بھی بہت سے اب سوالات اٹھے ہیں کہ اگر ملزمان بھی موجود ہوں اور شواہد بھی موجود ہوں لیکن اس کے باوجود اگر اسے منزل میں تبدیل کرنے کے لیے اگر فیصلے آتے ہیں تو ایسی عدالتوں کے اوپر بھی مسلمانوں کا بھی اعتماد اٹھتا چلا جا رہا ہے، پھر اقلیتوں کا بھی ایک غیر محفوظ اپنے آپ کو سمجھنے لگے ہیں۔ ان حالات میں کیا بی جے پی اس بات کا ادراک کر رہی ہے یا نہیں کر رہی کہ مودی کی پالیسی، مودی کی سوچ، مودی کا نظریہ اور فکر ہندوستان کے اپنے لیے کتنی نقصان دہ ہے؟ اگرچہ اس پہ ایک بڑے وسیع ڈائلاگ کا آغاز ہوا ہندوستان کے اندر، بہت سے لوگ اس پہ اب آواز اٹھانا شروع ہو گئے ہیں، لیکن کیا مودی سرکار ان آوازوں سے سبق سیکھ پائے گی؟ بظاہر لگتا ہے کہ بڑی مشکل ہے، اس لیے کہ مودی نے پوری الیکشن کمپین پاکستان کے خلاف اور اپنے ہی ملک کے اندر رہتے ہوئے انتہا پسندانہ سوچ کو فروغ دینے کے لیے اپنی پوری سیاست کو، اپنی پوری کمپین کو استعمال کیا تھا، اور وہ یہ سمجھتی ہے بی جے پی کہ شاید اسی کا فائدہ اٹھا کے بی جے پی اپنی پذیرائی کو برقرار رکھ سکتی ہے۔ لیکن اگر مجموعی طور پہ دیکھا جائے جس طریقے سے اب پوری دنیا میں مظاہرے ہوتے ہیں، کینیڈا سے لے کے برسل سے لے کے یو کے اندر ہر جگہ پہ مودی کی سوچ کے خلاف اس وقت مظاہرے کیے جاتے ہیں، مودی کی ہندو ریاست بنانے کی سوچ کے خلاف مظاہرے کیے جاتے ہیں، جو بہرحال ہندوستان کی وہ سوچ جسے انٹلیکچوئلز کہتے ہیں ان کے اندر اب شدید اضطراب پایا جاتا ہے، اور وہ اب کھل کے اس بات کا اظہار کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ ہندوستان کو مودی کے نظریے سے نکل کے نہرو اور گاندھی کے نظریے پہ جانا پڑے گا، تبھی جا کے ہندوستان قابل قبول ہو سکتا ہے عالمی سطح پر بھی، اور ریجن کے اندر بھی اگر ہندوستان اپنے تعلقات کو بہتر نہیں کرتا تو پھر ہندوستان کے اوپر یہ الزامات بڑھتے چلے جائیں گے کہ ہندوستان ایک ایسی ریاست بن رہا ہے جہاں اقلیتیں محفوظ نہیں ہیں، جہاں ہمسائے محفوظ نہیں ہیں، جہاں دیگر ممالک کے ساتھ تعلقات کو آگے بڑھانے کے لیے مسائل کا حل ہندوستان نہیں چاہتا، اس میں بڑا کردار اس وقت مودی حکومت کا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کی سیاسی جماعتیں اور اپوزیشن کے اوپر جو خاصی ذمہ داری ہے کہ وہ اس حال میں اپنا کیا کردار ادا کرتے ہیں۔ اگرچہ اپوزیشن کمزور ہے لیکن عوام کے اندر ایک بڑی بے چینی ہے، اور وہ ہندوستان کی عوام اس کا اب کھلم کھلا اظہار کرنا شروع ہو گئی ہے۔ یہ آج کے ویڈیو تھی ہندوستان کے حالات کے حوالے سے، اور خاص طور پہ مودی کی جو پذیرائی عالمی سطح پہ کافی حد تک اب اس کو دھچکا لگنا شروع ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ بھی تبصرے اور تجزیے آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔